अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के साथ आपका होस्ट मियां नवीद हाजिर है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में शोबा सेहत के ऊपर बात करेंगे। खासतौर पर हमारी आबादी में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है, लेकिन अगर हेल्थ फैसिलिटीज़ की बात करें तो इस कदर इजाफा नहीं हुआ, जिसकी वजह से मरीजों को काफ़ी हद तक मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। और ख़ासतौर पर अगर बात करें बीमारियों के हवाले से तो इस वक्त दो ऐसे मराज हैं जो सोसाइटी में बतदरीज उनके मरीजों में इजाफा होता दिखाई दे रहा है। एड्स और हेपेटाइटिस की बात करते हैं। एड्स के मरीजों की अगर बात करें तो 1,65,000 के करीब इनके मरीज मौजूद है, लेकिन जो मरीज अद्वियात ले रहे हैं वो उनकी तादाद बहुत कम है, और जो रजिस्टर्ड मरीज है वो भी बहुत कम है, ना होने के बराबर है। इसी तरह अगर हेपेटाइटिस की बात करें तो वो भी पाकिस्तान में हर 9वां शख्स जो हेपेटाइटिस का शिकार है। तो इन अमराज में इजाफा क्यों हो रहा है, इसके पीछे भी एक बड़ी वजह है। अतायत मौजूद है कि जो अताई लोग हैं वो सिरिंजों का दोबारा इस्तेमाल करते हैं, और लाहौर में ये बतदरीज इजाफा होता दिखाई दे रहा है। नशा करने वाले अफराद जो है वो सिरिंजों का बेदरेग इस्तेमाल करते हैं, उनको आसानी से सिरिंज मिल जाती है। तो इस सारे मामले पर आज जो मैंने खास तौर पर जो शोबा सेहत के ऊपर बात करने के लिए प्रोफेसर अशरफ निजामी साहब हैं, मारूफ आर्थोपेडिक सर्जन हैं और पीएमए के सदर लाहौर हैं। उसके साथ साथ जो एशिया के पीएमए है उसके भी सीनियर नायब सदर हैं। डॉक्टर साहब, वेलकम टू द शो। आपको इसलिए इस प्रोग्राम में मदऊ किया कि चूंकि माशाल्लाह आपका जितना तजर्बा है और शोबा सेहत के हवाले से खास नून लीग की हुकूमत हो या फिर पीटीआई की हुकूमत हो, हमेशा ही आपने स्ट्रगल किया और चीज़ों को बेहतर करने के लिए जो आपने हमेशा हुकूमत का साथ भी दिया, तनकीद भी की और मामला को बेहतर करने के लिए कोशिश की है। तो डॉक्टर साहब, शुरू यहाँ से करते हैं कि जिस तरह एड्स और उसके साथ हेपेटाइटिस है, बतदरीज हमारी सोसाइटी में इजाफा होता दिखाई दे रहा है। इसके पीछे तो बेशुमार मुहर्रकात हो सकते हैं, लेकिन आपकी क्या राय है, हम इसको किस तरह कंट्रोल कर सकते हैं? बहुत बहुत शुक्रिया मियां नवीद साहब। एक तो मैं अर्ज करूं कि एज पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन और खासकर एज अ सोशल वर्कर, जो हमारी एक कन्फेडरेशन है एशियन मेडिकल एसोसिएशंस की, ये ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ऑस्ट्रेलिया से लेके और इजराइल तक है, इसके मुबालिक एंड इट इज द सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो कि वर्ल्ड मेडिकल एसोसिएशन के बाद उसके आती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं एज अ पाकिस्तान रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, उसका फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट या उसको जो हम सीनियर वाइस प्रेसिडेंट समझते हो, और ये जिम्मेदारी वाले काम है और हम रीजन के अंदर जो है उसके साथ देखते हैं। बड़ी बदकिस्मती होती है, आई अप्रिशिएट कि आप हमेशा पॉजिटिव रिपोर्टिंग करते हैं और पॉजिटिव रिपोर्टिंग के अंदर हम तनकीद बराए तनकीद नहीं करते। हम समझते हैं कि एज पीएमए हम असिस्ट करते हैं हुकूमत को, और वो चीजें जो ग्राउंड रियलिटीज और ग्राउंड के ऊपर होती हैं उनके लिए उनको पावर करवाते हैं कि इन चीजों को दुरुस्त हो जाना चाहिए। बट इट इज नॉट अ तनकीद एट ऑल, कोई क्रिटिसिज्म नहीं है। हम उसके साथ सजेशंस भी पेश करते हैं, और आप इसके गवाह हैं कि जब डेंगू हुआ उस वक्त हमने यही कहा कि खौफ व हरास नहीं फैलाना चाहिए। फिर कोरोना की वो द फर्स्ट ऑर्गेनाइजेशन दैट वाज द पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, और लाहौर के अंदर हमने जो किया इन जनवरी जो था शुरू के दिनों में कि जब कोई वबा पाकिस्तान के अंदर कतई नहीं था, लेकिन वही जो मैंने अर्ज किया कि एसोसिएशन हमारी जो है एशिया और उसके साथ, और वहां पे ये सब चीजें चल चुकी थी, तो उनकी वजह से फिर हमने पाकिस्तान को अलर्ट करने की कोशिश की और फिर उसके साथ ये था कि हमने चाइनीज कॉन्सुलेट को जो लाहौर के अंदर था, बिकॉज इट वाज इन वुहान चाइना के अंदर था, दिसंबर नवंबर के अंदर वहां पे वबा आई, और उन्होंने भी आके हमारी जो काविश थी उसको सराहा, अपने एक्सपीरियंसेस को बताया और बाकी चीजें करते थे। नाउ कमिंग टू द क्वेश्चन के हेपेटाइटिस और एड्स के हवाले से क्या है, मियां साहब, हमारी एक पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन से एक रही है इल्तिजा हुकूमत के साथ, जो हम 12 कहते हैं कि जब तक आप अपने फाइनेंशियल स्टेटस को, अपनी एडमिनिस्ट्रेशन को और कंसर्न्स को ठीक हुकूमत नहीं करेगी, चीजें ठीक नहीं हो सकती। बिल्कुल। अब ये जो बाबूस का कल्चर आ गया है कि आप जमा तफरीक फाइलों के अंदर अच्छा रखो, एक्टिविटीज रखो, इंटरनेशनल एजेंसीज जो आती हैं आपके साथ फंडिंग करती हैं उनका पेट भरो, अच्छे अच्छे होटलों के अंदर सेमिनार करो और शो इट। एक दिन हम देखते हैं पूरे लाहौर शहर की सड़कें, इसी तरह से बाकी सड़कों के ऊपर पता चलता है कि जी एड्स के लिए हमें बड़ा क्लियर, और एक दिन के लिए होता है, सारा एक दिन के लिए हो जाती है। आप इसके साथ शाहिद हैं कि हमारे यहाँ ऐसे देहात हैं डिस्ट्रिक्ट गुजरात के अंदर, वो इलाके जहां पे लोग अब्रॉड थे, वहां पे लोग रहते थे दूर दराज वाले, उनके अंदर जो था एड्स का बहुत ज्यादा फिगर ऊपर चला गया था, सरगोदा था और गालबन गुजरात जो था। अब वजह ढूंढने की जरूरी ये है कि एज ए साइंटिफिक रिसर्चर कि आखिर इसकी क्या वजह बनती है। आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। एक चीज तो ये है कि बाहर से लोग जो थे रहते थे वहां पे अनचेक्ड रहते थे, और जब वापस आते फिर एक से दूसरे को, दूसरे से तीसरे, बिल्कुल सेक्सुअल अब्यूज जो जहाँ पे होते हैं मुआशरे के अंदर, उनके साथ एक वजह बन गई। फिर हमारे यहाँ हजाम हजरात हैं, बावजूद इसके कि लेजिस्लेशन मौजूद है, और पाकिस्तान देखें मियां साहब ऐसा मुल्क है जिसके अंदर कानून बहुत ज्यादा है लेकिन इम्प्लीमेंटेशन सबसे पुअर है। कानून साजी बेतहाशा
हर एक बारे में आपको नजर आएगा कानून, जी हजामों के लिए भी कानून है, ये डेंटल सर्जन्स के लिए भी कानून है, ट्रांसफ्यूजन ब्लड ट्रांसफ्यूजन सर्विसेज की खातिर भी कानून मौजूद है। लेकिन अभी भी आप देखते हैं कि जाके अतायत भी फैली है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन सर्विसेज भी मौजूद हैं, डेंटल सर्जन्स भी किस तरह स्टेरिलाइजेशन होती है ये भी हमारे सामने है। सो माई सो कि आप मतलब अभी तक वो लाल पकड़ बांध के ऊपर जो उन्होंने लगाए हुए थे कान नाक गले वाले, वो लोग भी आपको नजर आते हैं कि जो अभी भी इलाज कर रहे हैं, और मशहूर दंतान साज भी नजर आते हैं वहां। बिल्कुल। सो इट इज दी पुअर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ जो हमारे मुआशरे के अंदर, और शहर लाहौर और छोटे शहरों का तो आप तस्करा ही छोड़ दें कि वहां पे है, तो वहां ये चीजें मौजूद हैं। दैट इज द रीजन कि हमारे साथ बदकिस्मती से आज हेपेटाइटिस के केसेस भी बहुत ज्यादा हैं, उस एड्स के भी सैनिटेशन भी मतलब एक आ जाती है हेपेटाइटिस का जब हम तस्करा करते हैं। सैनिटेशन जो है, पब्लिक हेल्थ जो है वहां पे बड़ी पुअर है, तो उसकी वजह से हमारी जो है इसके हेपेटाइटिस के केसेस बहुत ज्यादा हैं। फिर उसके बाद अगर देखते हैं तो ये जो एड्स है, एड्स के अंदर आपने जैसे पहले खुद फरमाया कि उनके साथ भी हमारी वेरी पुअर परफॉर्मेंसेस आती हैं, अगर हम उनको जाके देखते हैं कि उसके साथ ऐसा होना चाहिए। जामी साहब, इसके ऊपर मैं पूछना चाहता हूँ, इसमें 2018 में भी गालिबन हमने आपको हमारे चैनल के ऊपर आपने तफसीली आपको लिया था। एड्स के जो मरीज हैं वो खौफ बहुत होता है उनको, वो सोसाइटी में ये गरीज करते हैं बताने के लिए कि उनकी पूरी सोशल लाइफ डिस्टर्ब हो जाएगी, एक खौफ है। इसके ऊपर महकमा प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर ने तमाम हेल्थ रिपोर्टर्स को बुलाकर एक वर्कशॉप भी की कि हम इससे कैसे निकल सकते हैं, हम ये खौफ मरीजों के अंदर से कैसे खत्म कर सकते हैं, क्योंकि जो बंदा इसका शिकार होता है वो अपने आप को छुपा लेता है। तो इसके ऊपर आप क्या समझते हैं, कैसे हम निकल सकते हैं? देखिए मियां साहब, मुआशरे के अंदर बहुत सी ऐसी डिजीज जो कि आज तो डिजीज होती भी नहीं है। आप देख लें डिप्रेशन, मुआशरे के अंदर हर तीसरा बंदा डिप्रेशन का शिकार है, एंजाइटी का शिकार है, लेकिन नोबडी सेज, कोई जाके काउंसलिंग है उसके लिए नहीं जाता कि लोगों ने मशहूर कर रहे थे पागल हो गए, लिहाजा दे डोंट डिक्लेयर, नहीं आते। मैं ऑर्थोपेडिक सर्जन हूं, जो छोटी मोटी खिदमत करते हैं लोगों की, आते हैं हमारे साथ, जी कमर का दर्द है, मतलब गर्दन के दर्द है, फलाने दर्द हैं। जब हम टेक आउट करते हैं पर्टिकुलरली फीमेल्स के अंदर आए, तो पता चलता है कि इनके साथ अंडरलाइन डिप्रेशन है। अब वो जो चीजें, अगर ऐसी चीजें जो मुआशरे के अंदर मौजूद है और हम उनके साथ ही व्हाट टू टॉक अबाउट द एड्स के साथ एक तो हमने ये बना के रख दिया है कि एड्स ऐसी है जो लाइलाज मर्ज है और गालिबन ये वैसे ही फैल जाती है, whereas it is not true। अगर ये आई है, अब बात तो यही कि अब आपके सेक्रेटरी साहब ने आपसे मुलाकात की और उन्होंने आपसे मुशावरत मांगी कि वो कैसे हो सकता है, तो मैं समझता हूँ ये शऊर के साथ ही है कि हमें शऊर के अंदर, एंड वी हैव टू स्पीक रिपीटेडली, वी हैव टू स्पीक अबाउट इट। मीडिया का इसके अंदर बहुत बड़ा किरदार है, मीडिया बोले, इंस्टीट्यूशंस का, इस ब्यूरोक्रेसी का बहुत बड़ा किरदार है, इस महकमा सेहत का बहुत बड़ा किरदार है कि अपनी प्रायोरिटीज के ऊपर इनलिस्टमेंट तो करें, कौन सी चीजें हैं जो कि हमारे मुआशरे के अंदर एक ऐसे खौफ और हरास पैदा किए हुए हैं, और कौन सी ऐसी चीजें हैं कि जिनके साथ अगर हम बोलेंगे तो फिर उनको, एक जमाना था कोड, एक मतलब होता था लेप्रेसी के लिए, मतलब एक जर्मन खातून आई, उन्होंने आके यहाँ बुलाया, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर आज लेप्रेसी नहीं है, कोड का मर्ज अभी यहाँ पे नहीं है। अब एड्स जो उसके दूर से भी दूर तक उसके साथ है, एड्स के मरीज के साथ बैठ के खाया जा सकता है, मिला जा सकता है, गले मिला जा सकता है, बिल्कुल, इट इज अ वेरी नॉर्मल, आपके साथ जिंदगी के साथ, और हाथ मिलाने से नहीं फैलेगा, साथ खाना खाने से नहीं फैलेगा, बिल्कुल नहीं फैलेगा। आपने सिर्फ और सिर्फ ये है कि जब अननोन केस ऑफ द एड्स, आपने सर्जरी के लिए उसकी इंस्ट्रूमेंटेशन ठीक रखनी है, डेंटिस्ट हजरात काम करते हुए हैं, जब नाई के साथ जाते हैं उन्होंने केयर करनी है, घर के अंदर मैक्सिमम जो आप लेते हैं कि उनके बेड्स को यूज नहीं करने चाहिए, टॉवल जो उनके नहीं, एंड द रीजन बीइंग कि अगर खुदा न खास्ता कोई स्क्रैच आता है तो उसके साथ आके ये फैल सकते हैं। तो इस वजह से ये तो नॉर्मल सिविक सेंस की बात है जिसके लिए आना चाहिए, और हमें मुआशरे के अंदर किसी को भी किसी का तौलिया नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। एक बंदा, लेकिन होता मुआशरे में एक एक तौलिया वो पूरे टब्बर दिखाते रहो इस्तेमाल किया जाता है, मतलब देखने में ये चीजें आई। सो माई सो कि एक टूथ ब्रश है और पूरी फैमिली समझ के दांती साफ कर रहे हैं, केड़ा हो गया, मतलब मसवाक है। मस्जिदों में अभी तो मुझे नहीं अंदाजा कि अभी यहाँ लाहौर शहर के अंदर ये है, लेकिन भले वक्तों के अंदर वो जनरल एक मसवाक होती है कि जो भी जरूरतमंद है मसवाक इस्तेमाल कर सकता है। अब ये है जो सिविलाइजेशन के लिए हमें इंसानों की जब तक ये तरबियत नहीं करेंगे, ये जो मैं समझता हूँ जो एक लफ्ज हम यूज करते हैं कि सोशो इकोनॉमिक के साथ साथ जो हमारी सिविक सेंस है, ये महकमा सेहत को समझना जरूरी है। महकमा सेहत को बीमारी से अलग होकर देखने की जरूरत है। जब उनके साथ आएंगे तो फिर मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह इसके साथ होंगी चीजें। और दुनिया के अंदर ऐसे पीपल आर लिविंग ओवर देयर, नॉर्मल जिंदगी गुजारते हैं। ये तो नहीं कि खुदा न खास्ता कोई रंगत की वजह से वो बादशाह, बिल्कुल को मुआशरा इसके लिए बोलता है। और इसमें जो सबसे बड़ा मैं समझता हूँ, दीज आर द रिलीजियस, हमारे जो लोग हैं
उनके साथ हुकूमत को मिल बैठ के बड़ी बात करनी चाहिए। जब मस्जिद के मीनार से, जब मतलब हिंदू हमारे सिंध के अंदर बहुत सारे दोस्त हैं, जब वहाँ के ये लोग बोलेंगे, सिख बरादरी हमारे साथ पंजाब के अंदर बहुत है, जब रिलीजियस स्कॉलर्स हमारे बोलेंगे, मेजोरिटी अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है, तो जब मस्जिद से ये बात बोली जाएगी, जब मतलब पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर ये बात बोली जाएगी, क्लब्स के अंदर ये बात बोली जाएगी, तो फिर चीज समझ आएगी कि यार इतना खौफजदा होने वाली बात नहीं है, ये शऊर की बात है। अब शऊर जब आएगा तो फिर चीजें सारी ठीक हो जाएंगी। लेकिन महकमा सेहत को मेरे लिए हमेशा आइडियल नहीं है, एंड आई वाज एक्सपेक्टिंग कि ये भी हुकूमत आई है कि मिनिस्ट्रियों को कम करेगी, वहां पे रखेंगे। जापान में 10 या 12 मिनिस्ट्रियां टोटल। अब उसमें सेहत जो मैं कंसर्न करता हूँ, नौजवान, सोशल वेलफेयर, फीमेल की बहबूद, बच्चों की बहबूद, कोई 7-8 मिनिस्ट्रियां जो यहाँ पे, और दीज ऑल आर इंटीग्रेटेड। उनका कतई तौर पे मतलब ऐसा नहीं कि सोशल वेलफेयर, यहाँ पे हम सोशल सिक्योरिटी कह देते हैं, लेबर वाली जो है, तो ये 7-8 मिनिस्ट्रियों से कम से कम अगर कंसोर्शियम बना के एक चीज बैठ के करें तो चीजें वो बेहतर होंगी। अब आपके माशाल्लाह मैं समझता हूँ कि मीडिया को आई मस्ट अप्रिशिएट कि मीडिया इज नॉट पेड फॉर दैट। मिलते होंगे आपको इश्तिहार छोटे से, लेकिन मेजॉरिटी अभी आप मेरे साथ जो कर रहे हैं, मतलब इसके लिए हम पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के छोटे से वर्कर हैं, तो हमने आपके साथ क्या मीडिया को, आई एम ग्रेटफुल टू द चैनल, आपका शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि आप लोगों के अंदर शऊर की आगाही की खातिर जितना हम किरदार अदा कर सकते हैं उसके लिए आप अपना टाइम देते हो, और मोर ओवर आप अपना प्राइम टाइम देते हो। मुझे हुकूमत को देखना चाहिए कि इन इंस्टीट्यूशंस को बिल्डअप कैसे करना है, इन इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन कैसे करना है कि हम मुआशरे के अंदर, समाज के अंदर एक मुआशरती एतबार से चीज़ों को ठीक करें। जब हमारी मुआशरती एतबार से चीज़ें ठीक आएंगी तो फिर आपका ये सवाल कि लोगों के अंदर ना खौफ रहेगा ना। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। निज़ामी साहब यहाँ पर ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद मैं आपसे ये पूछूंगा खासतौर पर हेपेटाइटिस और जो एड्स है, दोनों इनकी जो वजूहात है मिलती जुलती हैं और इसके ऊपर अतायत का बड़ा रोल है। तो लाहौर में क्या हो रहा है मैं आपसे शेयर करूंगा, फिर आपसे जवाब भी लूंगा। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद प्रोफेसर अशरफ निज़ामी साहब से मजीद बात करेंगे इस हवाले से। वेलकम बैक टू द शो। प्रोफेसर अशरफ निज़ामी साहब सदर पीएमए लाहौर मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। 2 मराज के ऊपर बात कर रहे हैं, खासतौर पर हेपेटाइटिस और एड्स, और इसकी वजूहात क्या हैं और ये क्यों ये दोनों मर्ज फैल रहे हैं। सबसे बड़ी वजह इसकी यही बताई जा रही है कि ये अतायत लाहौर में जो सिचुएशन है, मैं इनके साथ शेयर करता हूँ डॉक्टर साहब के साथ। डॉक्टर साहब सिचुएशन ये है कि लाहौर में अगर आप कान्हा से शुरू हो जाएं और अंदरून शहर तक जाएं, भाटी लोहारी तक, तो वहाँ पर जो एक नया सिलसिला शुरू हो चुका है, वो एक बंदा आता है, जितने नशा करने वाले अफराद हैं उनको एक सिरिंज प्रोवाइड करता है, उनसे 10 या 20 रुपए लेता है। ये एक सिलसिला चल पड़ा। तो मैंने उन एनजीओ वालों से बात की, उन लोगों से पूछा कि ये क्यों है। वो कहते हैं कि इसकी वजह ये है कि हम चाहते हैं कि ये रीयूज ना करें, इनको हम खुद प्रोवाइड करें रोज, ताकि ये अगर इन्होंने नशा करना ही है तो वो नशा जरूर करें, लेकिन सिरिंज वो एक ही इस्तेमाल करें। तो उससे बहुत सारी सिरिंजेस जो हैं वो ऐसे ही वो इस्तेमाल करके फेंक देते हैं, जमीन पर पड़ी होती हैं, वेस्ट, जिसको हॉस्पिटल वेस्ट आप कहते हैं। तो आप ये बताएं कि ये दोनों जो मर्ज हैं, हेपेटाइटिस और एड्स, इनकी फैलने की वजूहात जो है, वो फैलने की जो सबब है वो तकरीबन एक हैं। तो इसके ऊपर आप क्या समझते हैं कि ये जो होना चाहिए ऐसा सोसाइटी में, ये जो जितने भी, हाँ साथ ये भी मिलाएं आपके जो जितने भी मैंने कुछ प्रोग्राम्स किए हैं जाके ताई डॉक्टरों के खिलाफ, इनको ताई डॉक्टर नहीं कहना चाहिए, मेरा ये करेक्शन की है बहुत सारे लोगों ने कि ताई कहें इनको सिर्फ, तो वो सिरिंज का दोबारा इस्तेमाल करते हैं। तो इससे आप नहीं समझते कि ये दोबारा इस्तेमाल करने से, री यूज ऑफ सिरिंज, इससे तो सारे अमराज ही फैलेंगे। वेरी इंटरेस्टिंग। एक जो आपने कहा ना कि एक एनजीओ आती है जो कहती है कि ठीक है, इन नशियों ने तो नशा करना ही है, लेकिन ये जो इसकी वजह से सिरिंज के रीयूज की वजह से, दोबारा सिरिंज के इस्तेमाल से, कि एक सिरिंज से सारे जो ये नशेई हजरात हैं वो अपना नशा वशा करते हैं, जो इस्तेमाल करते हैं, आई अप्रिशिएट इन अ वे। लेकिन मैं आपसे एक चीज शेयर करूं कि इंग्लैंड और ये जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, उन लोगों ने इसको बुनियादी इंसानी हकूक के अंदर ढाल दिया। एक बंदा मुआशरे में एडिक्ट हो गया, अब उस एडिक्शन की खातिर क्या किया जाए? क्या वो या तो वो चोरी करेगा, मुआशरे के अंदर कहीं ना कहीं से उसने तो अपने ये पल करनी है, उसको पूरा करने की कोशिश करेगा, मुआशरे के अंदर जो करेगा। और उन्होंने फिर ये किया कि जितने हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर अखराजात आते हैं, जितने हमारे अदालती जो काम है उनके ऊपर जो अखराजात हैं ना, व्हेन दे कैलकुलेटेड, तो उन्होंने कैलकुलेट किया कि अगर हम इनको फैसिलिटेट कर दें, वो पीने वाले, उनको उन्होंने लाइसेंस दे दिया, ये आपके साथ लाइसेंस है, ये आपके पास रिक्वायरमेंट है जो हफ्ते के साथ लेने की है आपकी, ये फ्ला मेडिकल स्टोर के ऊपर आपकी इंटाइटल, उनको फार्मेसी वहां पे कहा जाता है, उस फार्मेसी के साथ आपकी इंटाइटल है। नाउ फार्मेसी इज पेड बाय द गवर्नमेंट। मैं यूके की बात कर रहा हूं, मतलब जो गोरा बादशाह,
اس کے اندر جو جا کے وہ اب سارے وہ جاتے ہیں لوگ, وہ سرنجز بھی لیتے ہیں, وہ نشہ وشہ بھی جو ان کے ساتھ ہے, جو ان کا کوٹا مقرر ہے وہ لے کے انٹل وہ ڈیر, وہ اپنے گھروں انہوں نے دیکھا کہ وہ ان کو پکڑیں گے, جیلوں میں ڈالیں گے, اس کے کتنے خرچہ لائیں, دے کیلکولیٹڈ, سیانے لوگ ہیں. اب ہمارے ہاں چونکہ بدقسمتی سے, جو ہم سے پہلے بھی آپ سے شیئر کر رہے تھے کہ ہمارے ہاں جو یہ باؤزم ہے نا, جو بیوروکریسی کا جو بڑا المیہ میں سمجھتا ہوں, اور پلس ہمارے پولیٹیکل سسٹم کے ساتھ بھی آتے ہیں کہ ہم چیزوں کو اس کی جڑ سے نہیں دیکھنا چاہتے. ہم یہ نہیں دیکھنا چاہتے کہ یہ اچھائی ہے, یہ برائی ہے, کیسے ایک بندہ بن گیا, اب اس کو کیسے اس کو ٹریٹ کرنا ہے. اب ٹریٹ کرنے کی خاطر این جی اوز ہیں, یہ میرا بڑا ماننا ہے, میں صاحب کے سے اختلاف رکھ سکتے ہیں, آپ بھی رکھ سکتے ہیں اختلاف, کہ جو حکومتیں اور یہ جو انسٹیٹیوشن ہے یہ صدقے خیرات پہ نہیں چلتے. یہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ اس معاشرے کے اندر ان چیزوں کو ٹھیک کرنے کی خاطر, بہتر کرنے کی خاطر یہ ریاستی ذمہ داریاں, ہاں چیزیں ایڈ اپ ہو سکتی ہیں, اس کے ساتھ کریں, بسم اللہ ضرور کریں. ابھی جیسے یہ 7 لاکھ کا ہیلتھ کارڈ شروع کر دیا گیا, تو اس میں ہم نے ایس پی ایم نے بڑا کلیئر اس کے ساتھ سٹانس رکھا تھا, اور میں اس کے لیے پیش تھا کہ اگر تو یہ ایڈیشن ہے ان دا بیسک ہیلتھ سروسز جو آلریڈی پبلک سیکٹر کے اندر, گورنمنٹ سیکٹر کے اندر موجود ہے, ہم اس کو اپریشیٹ کریں. بالکل, اگر یہ نیم البدل کے طور پہ اس کو شامل کرنا چاہتے ہیں تو حکومت کی تو یہ بساط ہی نہیں ہے. 12 کروڑ کا ہمارا صوبہ ہے پنجاب کا, اس میں سے اگر 3 کروڑ خاندان بھی ان کو لگا رہے ہیں, 3 کروڑ خاندانوں کو اگر 7 لاکھ کے ساتھ ضرب دیں تو یہ مطلب صفرے بھی نہیں گنے جاتے. اکٹھی تھی ہم ایک, ہاں بالکل, ایک شو میں, جی جہاں میں نے یہ کہا, یہ جو ہے نا ہوائی قسم کی جو باتیں کر کے چیزیں لانے کے, دیٹ کریٹس بیسیکلی ا ڈسٹربنس, اور ہمارے انسولوڈ جو رہ جاتے ہیں ہمارے مسائل ان کے لیے. اب اس کے لیے کہ عطائیت کے لیے تو ایک چیز ہے, اٹ از ون آف دا فیکٹرز کے عطائیت کے ساتھ. اب جیسے میں پہلے عرض کر رہا تھا, اس میں زیادہ میرا ماننا یہ شعور کی بات ہے. اب شعور, الٹریسی کہتے ہیں کہ جو دستخط نہیں کر سکتا وہ الٹریٹ ہے, ویئر میں سمجھتا ہوں. لیکن نظامی صاحب اگر شعور ہوگا تو پھر لوگ شاید عطائیوں کے پاس بھی نہ جائیں. میرا خیال ہے کہ اس کے اندر اور دوسری چیز بھی ہے. دوسری چیز ہے آپ کی فائنینشل. اگر آپ جیسا کوئی سمجھدار ڈاکٹر ہے, اور خیری میری اس کے کنٹرول ہی نہیں ہے, مطلب 2000 سے لے کے 5000 تک اس کی فیس ہے کنسلٹیشن, سرکار کے انسٹیٹیوشنز کے اندر جیسے حالات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. اب جب محلے کا ایک بیٹھا ہوا تائی ہے, یہ نہیں ہے جس نے 1 یا 2 چیزیں لکھ کے دے دینی اور آپ کا کام ٹھیک ہو جاتا ہے, یو ول پریفر ٹو گوئنگ ٹو بی ہم, اسی کے لیے آپ جائیں گے. اب یہ جب تک آپ چیزوں کو ٹھیک نہیں کریں گے شعور کے ساتھ, کہ شعور یہ ٹو اسپیک اباؤٹ, جب آپ شعور کے ساتھ آپ بولو گے, اپنے حقوق کے لیے بولو گے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں, ڈز ناٹ مین بائی کہ میں انسٹیگیٹ کر رہا ہوں کسی, یہ بنیادی حق ہے. کہا جاتا ہے نا جی فلاں چیز ہم غریبوں کے لیے کریں, یہ میری چڑ ہے. بھائی غریبوں کے لیے, بھائی یہ میری مرضی ہے کہ وہ بندہ سرکار سے کوئی لینا چاہتا ہے, کوئی بندہ جا کے اپنے پرائیویٹ سے لینا چاہتا ہے, یہ اس کا استحقاق ہے. صدقہ زکوٰۃ کی خاطر ہمیں کوئی نہ ایسے کیا جائے. تو ان کے لیے کمنگ بیک ٹو دا ایشو جو آپ نے فرمایا کہ اس کے لیے آنے کے لیے عطائیت کا جو ہے, اب عطائیت کی خاطر بہت سے انسٹیٹیوشنز ہیں جو کہ وہ کام کرتے ہیں. پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی بات کر لیتے, 2010 میں بنایا تھا, اور اس کا مین کام جو تھا ہسپتالوں کو ریگولیٹ کرنا, پرائیویٹ یا سرکاری ہسپتال ہوں یا پھر یہ تائی ڈاکٹرز ہیں, یہ سارا کام ان کا تھا, لیبارٹریز کو ریگولیٹ کرنا. تو یہ ادارہ کہاں کھڑا ہے؟ میں سمجھتا ہوں جی اس کے ساتھ جو ادارے کے لیے ہیلتھ کیئر کمیشن اتفاق سے ہماری کمیونٹی کے اندر گو کہ اس کے ساتھ ڈفرینس آف اوپینین تھا, کوئی 35-40 کے قریب ہم نے اس کے اوپر میٹنگز کی. 2010 کے اندر ہمارے ایم پی ہندلی صاحب تھے سیالکوٹ سے, آئی ایم گریٹفل ٹو ہم کہ انہوں نے ہمیں آن بورڈ لیا. اسد اشرف صاحب آج کل سینیٹر ہیں مسلم لیگ کی طرف سے جو تھے, ہی واز آن بورڈ. مسلم لیگ کا یہ زمانہ تھا جب اس کی ساری چیزیں کی گئی. پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کے لیے 2010 کے اندر میں اس کے سپورٹیو تھا. سپورٹیو ان سینس کہ چیزوں کو ریگولیٹ کرنے کی خاطر عطائیت کے لیے آپ کوئی نہ کوئی سیٹ اپ میں کسی نظام کے ساتھ آنا پڑے گا. بالکل, پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز کو آپ کو ریگولیٹ کرنے کا ایک چیز ہم نے کروائی کہ ابھی تک پرائیویٹ اسپتالوں کو تو کیٹیگریز نہیں کی جا سکی. بالکل ایسا ہی کہ ہیلتھ کیئر کمیشن کی ایک تو ہم نے تفریق ختم کی کہ اس کا یہ کنسرن نہیں ہے کہ یہ پرائیویٹ ہے یا یہ پبلک سیکٹر گورنمنٹ کا ہے. ہیلتھ کیئر کمیشن نے تو بیسک جو چیزیں ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کروانی ہے, اس کے اوپر ہے. ہیلتھ کیئر کمیشن اب اگر کماؤ پوت بننے شروع ہو جائے گا تو سرٹنلی دین اٹ از اے پرابلم. اب عطائیت کے اوپر اگر 10-11 سال کے اندر اگر کنٹرول ہم پنجاب کے اندر نہیں پا سکے, باوجود اس کے ہیونگ آل دا فیسلٹیز اور ان کے ساتھ اسٹرینتھن ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہیلتھ کیئر کمیشن
جس کی مطلب ایکٹ کی جو الف بے پہلی بسم اللہ اس چیز سے شروع ہوتی ہے, ٹو کنٹرول دا کویکری ان آل اٹس مینیفیسٹیشن. یہ پہلے لفظ ہے, اس کی لائن ہے جو کہ ہیلتھ کیئر کمیشن کے اوپر لکھی گئی ہے. جب اس کے اوپر نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں وہاں پہ جو 9 کمشنرز وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, بورڈ آف مینجمنٹ بیٹھا ہے, ہیلتھ کیئر کمیشن کو جو ریگولیٹ کرتے ہیں, whether this is a government اور باقی ایز این autonomous institution وہ کام کرنا ہے, تو اس کے اوپر غالباً اگر وہ برا نام نہ ہے ہیلتھ کیئر کمیشن, کیونکہ ہم تو ایک برا فوراً بنا لیتے ہیں, لو جی یہ گل کرتی ساڑھے خلاف گل کر چکے. اب یہ حقیقت ہے, لاہور شہر کے اندر عطائیوں کے بند کرتے ہیں, دوسرے دن وہ دیکھا جائے وہ کہتے ہیں جی وہ اگر عدالت کھول دیتی ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ پیسے لیتے ہیں, پیسے لے کے کھول دیتے ہیں. لیکن نظامی صاحب اس میں ایک اور بھی بات ہے, وہ شاید آپ کے کچھ ڈاکٹرز بھی اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ نام, میں نے یہ دیکھا کہ بہت سارے تائیوں نے ڈاکٹرز کو نوکری پر رکھ لیا ہے. ٹھیک بات ہے, ایسے ہی ہے. دیکھیں اب یہ روکنا کس نے, ہم ایز اے پی ایم اے وی آر مور دین ہیپی ٹو اسسٹ دیم دی ہیلتھ کیئر کمیشن. اب اس کو روکنا, یہ بندہ بشر ہے, انسان ہے, کیوں نہیں. اس کے لیے ریپیٹڈلی ہماری ایس پی ایم اے میٹنگز ہیلتھ کیئر کمیشن کے ساتھ آتی ہیں, جب ہم ان کے ساتھ موجود ہیں اسسٹ کرنے کی خاطر کہ ایک شخص whether he is a doctor, he is not a doctor, qualified not, اگر کوئی غلط کر رہا ہے, میاں صاحب وہ میں کروں آپ کرے, کوئی بھی زید بکر کرے گا, غلط تو غلط ہے. ہم تو نہیں کہہ رہے کہ اس کے ساتھ اگر پی ایم ڈی سی نے اس کو یا پی ایم سی آج کا جس کو کہتے ہیں اس نے ڈگری دے دی ہے تو لہٰذا یہ جو کچھ بھی کرے گا وہ درست ہے. We don't say that. ہیلتھ کیئر کمیشن کی خاطر کہ اگر کوئی ایسے ڈاکٹر صاحبان کرتے ہیں تو ان کے اوپر ضرور ان کی پکڑ کریں, کیوں نہیں کرنی چاہیے, ضرور کرنی چاہیے. ایک انسان جو اپنا جو سرٹیفکیٹ ہے بیچتا ہے کسی کے آگے جا کے رکھ کے اور وہاں پہ بیٹھا کوئی اور کام کر رہے ہیں, ہم کبھی نہیں کہتے ایسا. لیکن ہیلتھ کیئر کمیشن اگر جا کے صرف چھاپے مارے گا انسپیکشن کے نام کے اوپر اور صرف سیل کرنے کی خاطر ہی اپنی عزت سمجھے گا کہ ہم نے جی اتنی سیل کر دی, اور پھر بتائے گا کہ دیکھو ہم نے جی اتنے کلینک سیل کر دی, کبھی نہیں کہتے کہ ان کے سیل کیے ہوئے کلینک جو کھل کتنے گئے, کتنے لوگ ہیں ان کے ساتھ, پھر جرمانے اتنے لمبے لمبے کر کے. وی ہیو ٹو ٹیک دا کریکٹیو میئرس. جب یہ جرمانے کا کلچر پڑ جائے گا نا جی کہ ہیلتھ کیئر کمیشن نے اپنی بھی چلانی ہے, وہاں پہ مطلب ایک فوج آف موج بھی ساتھ رکھ کے چلانی ہے, تو دین اٹ از ڈیفیکلٹ. نظامی صاحب مجھے یہ بھی پتہ لگا ہے کہ آپ جو ہے وہ کچھ آپ کے اوپر یہ بات بھی ہے کہ پی ایم اے کی جانب سے جو ہے وہ کچھ تعیناتی کروا دی جاتی ہے, ریکمنڈیشن کوئی آپ کی سفارش بھی چلتی ہے. جس طرح بھی پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی چیئر پرسن کی بات کر لیں تو آرٹیکل 7 اور اس کی کلاس 6 ہے, کلیئر کٹ اس میں وائلیشن ہوئی ہے کہ کوئی ایسا شخص نہیں لگ سکتا جو کسی ادارے میں پہلے سروسز دے رہا ہے, اور یہ ساری باتیں وائلیشن سامنے ہیں. تو آپ پھر کیوں آواز کیوں نہیں اٹھاتے آپ؟ تو مجھے تو یہ پتہ لگا کہ پی ایم اے کی جانب سے جو ہے وہ اس قسم کی سفارش کی جاتی ہے. دیکھیں ہمارا ملک جو ہے نا بدقسمتی سے, اور پنجاب خصوصی طور پہ, دا ریزن بینگ کہ ہینس منسٹر بھی پی ایم اے کی لیڈر تھی, لیڈر ہے میں سمجھتا ہوں, تو اس میں آپ کا یہ گلہ ہم سے بالکل جائز ہوگا. ہم نے ایز پاکستان میڈیکل ایسوسیشن اور اس خاکسار نے ایز اشرف نظامی, ہم کورٹ آف لاء کے اندر ہیں, لاہور ہائی کورٹ کے اندر. 2019 سے جب آپ کے دو جیسے ثاقب نثار صاحب نے یہاں بن رہا تھا یہ کمشنرز, 9 کمشنرز ہوتے ہیں, 9 سے 7 جو نومینیشنز کر کے آگے کی جاتی ہیں, 2 گورنمنٹ نے کرنے ہوتے ہیں. ان 7 کمشنرز کے اوپر کوئی 3 بورڈ انہوں نے توڑے, 3 بورڈ توڑ کے جو تیسرا پھر بنایا گیا اس کے ساتھ, تو اس کی اگینسٹ ہم لاہور ہائی کورٹ کے اندر پاکستان میڈیکل ایسوسیشن تھرو مائی ایز پریزیڈنٹ پاکستان میڈیکل ایسوسیشن, میں اس کے ساتھ باقاعدہ پٹیشنر ہوں. اینڈ اسٹل وی آر اویٹنگ کہ اس کے ساتھ جو قانون نافذ کرنے والا انسٹیٹیوشن ہے, جب وہ قانون کے اوپر خود اس کی پاسداری نہیں کرے گا تو یقیناً اس کے اعمال کی اس کے ساتھ اچھی والی بہتر چیز نہیں ہوگی. تو اس کو مزید اب میں کیا بات کہہ سکتا ہوں کہ اگر قانون نظامی صاحب جب قانون بنائے جاتے ہیں عمل درآمد نہیں ہونا تو فائدہ کیا ہے؟ ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ آپ سے بات کرتے ہیں. ناظرین بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین بات کر رہے ہیں سرکاری اداروں میں اور اس کے ساتھ ساتھ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن جو 2010 میں معرض وجود میں آیا, اور جس کے آنے کے بعد شاید یہی تھا کہ عطائیت ختم ہوگی اور جو ہے وہ ایک کامیابی حاصل کریں گے ہم, لیکن بدقسمتی سے ابھی تک شاید اتنی کامیابی نہیں ملی. اور ساتھ ساتھ جو سرکاری اداروں میں جو تعیناتیاں ہوتی ہیں یا ہیلتھ کیئر کمیشن میں جو تعیناتی ہوتی ہے, اگر اس میں میرٹ نہ ہو اور شفافیت نہ ہو تو پھر بھی بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں. جس طرح آج کل تو ایک ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ کسی
किसी भी शख्स को खुश करने के लिए उसको 45 देने के लिए या तो MS लगा दिया जाता है या फिर किसी यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर लगा दिया जाता है, ताकि उसकी रिटायरमेंट बड़े धूमधाम से और वो रिटायर्ड होने के बाद उसके ऊपर ये ठप्पा लग सके कि वो प्रो VC था या MS था। इसी तरह पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की बात करूंगा, निजामी साहब जब कानून बनाए जाते हैं फिर अमल दरामद नहीं होता। यही जो पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की चेयरपर्सन है, मैं नाम नहीं लूंगा, वायलेशन है एक सरकारी अस्पताल में, बोर्ड ऑफ गवर्नर में शायद वो चेयरपर्सन है या मेंबर है, इसी तरह एक प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में जो एक प्रोफेसर है। तो ये क्लास भी मैंने आपको आर्टिकल 7 उसकी सब क्लास 6 है, जिसमें लिखा है कि ये दोनों किसी तरीके भी किसी सरकारी इदारे में या प्राइवेट इदारे में सर्विसेज नहीं दी जा सकती अगर किसी ने पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का जो चेयरपर्सन लगना है। तो ये कितना बड़ी वायलेशन है, क्या ये वायलेशन, कानून क्यों बनाए जाते हैं? सवाल तो मेरा यही है, अगर कानून बनाए जाते हैं तो फिर इसके ऊपर अमल दरामद क्यों नहीं किया जाता? देखिए, आपकी बात दुरुस्त है, मैं इसको निगेट नहीं कर सकता, बावजूद इसके कि मेरी ख्वाहिश होगी कि मैं इसको निगेट कर सकूं, लेकिन चूंकि आपने जो रेफरेंस दिया ऐसा ही है, वो रेफरेंस बिल्कुल ऐसा ही है। अब ये जो होती है कि जो 7 कमिश्नर्स के लिए 9 कमिश्नर्स टोटल है हेल्थ केयर कमीशन के, 7 कमिश्नर्स की जो, बल्कि 9 की जो अप्रूवल है, दैट हैज टू बी बाय द कैबिनेट। जो कैबिनेट या गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो उसने देनी होती है, अगर हम पंजाब का तस्करा करें। अब पंजाब के लिए हेडेड बाय द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर और पूरे का पूरा महकमा सेहत उनको असिस्ट करता है, और ऐसी अगर कोई वहां पे लफ्जिश हुई है तो दे हैव टू टेक द करेक्टिव मेजर्स। ये कहना कि हमने एज पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन इसकी निशानदेही नहीं की, हम देखें करेक्ट कौन करेगा? मेरी बात सुने, इस वक्त जो वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद है, माशाल्लाह वो एक मुतहरक लीडर थी PMA की, और मैंने आज भी यहाँ पर उनकी तस्वीरें देखी और वो पूरा जो एक चार्ट देखा, वो 2 से 3 मरतबा जनरल सेक्रेटरी भी रही। उन्होंने ये भी नारा लगाया था कि जी मैं 2 महकमों को एक कर दूंगी। उन्होंने ना वो मुकम्मल हो सका, ना पंजाब हेल्थ केयर कमीशन के हालात बेहतर हो सके, ना सरकारी अस्पतालों में MS इस वक्त लाहौर के 6 से 7 टीचिंग अस्पताल है, वहां पर रेगुलर MS ही नहीं लगाया जा रहा। तो मुझे बताएं फिर बात किधर जाती है? ये सारी बात तो PMA की तरफ जाती है, क्योंकि उस वक्त मेरे समेत आप भी, शायद बहुत सारी डॉक्टर्स कम्युनिटी भी ये थी कि वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद आएंगी, वो एक डॉक्टर हैं, हमारे हालात बहुत बेहतर हो जाएंगे। देखिए, आपकी डिसअपॉइंटमेंट या मुआशरे के अंदर मेडिकल प्रोफेशनल्स की डिसअपॉइंटमेंट या ओवरऑल सोसाइटी की डिसअपॉइंटमेंट, आई कैन अंडरस्टैंड एंड आई अप्रिशिएट। क्वेश्चन ये है कि 2 महकमों के लिए और महकमों के साथ ये जो कंपनी लिमिटेड के तहत चल रही पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का तो जवाब आप नहीं दे सके, कोर्ट ऑफ लॉ में देखते हैं, वहां पे आपको अल्लाह करे इंसाफ मिले। मतलब जाते हैं, पेशियां वहां भुगत रहे हैं इंशाल्लाह ताला, एंड आई वेरी मच होपफुल कि कानून इसके ऊपर चूंकि वाज़ेह है तो आज बिल्कुल हो जाएगी। अभी मतलब डिलेइंग टैक्स, और ये PMA के प्लेटफॉर्म से आप लड़ रहे हैं वहां पे? जी बिल्कुल, PMA के प्लेटफॉर्म से फॉर द रूल ऑफ लॉ बाय द लॉ। ये हमारा PMA के अंदर बड़ी मोटी सी एक चीज समझी जाती है कि रूल ऑफ लॉ बाय द लॉ। ये मतलब मेरी पसंद नापसंद की बात नहीं है, ये कानून की बात है, जो कानून के अंदर है। कानून के ऊपर वो ऐसा काम नहीं होना चाहिए जो कि कानून उसकी इजाजत नहीं देता। इम्प्लीमेंटेशन सर्टेनली हमारे ब्यूरोक्रेट्स ने देनी है, जो गवर्नमेंट के अंदर लोग हैं उन्होंने इसके ऊपर अमल दरामद करना है। अगर ऐसा नहीं होता तो आपने मतलब मेरे साथ ये गिला तो कर दिया, और गालबन दुरुस्त, और मैं मशकूर हूं कि आप PMA को इतना पावरफुल समझते हैं कि गालबन PMA के साइन के साथ ये सारी चीजें होती हैं, लेकिन ये सब हम कोई लट पर दातन नहीं। देखिए निजामी साहब, मैंने जो PMA देखी ना, PMA वो एक एसोसिएशन है कि उन्होंने कभी, मैंने जितनी देर मुझे हो चुका है जर्नलिज्म करते, मैंने कभी सड़कों पर आपको नहीं देखा। आपने एक बड़े मुहज्जब तरीके से एक ऐसा रवैया, एक ऐसा एहतजाज बनाया और इशू को उठाया भी, आप ना सड़कों पर गए, फिर उसके ऊपर आपने फॉलो अप भी किया, कई इशू आपने हल भी करवाए। मैं इसलिए कह रहा हूँ आपको, नहीं, मैं आपकी बात को खुदा न खासा निगेट नहीं कर रहा, मैं तो आई डू अप्रिशिएट कि ये बात दुरुस्त है उसके लिए। देखिए, हमारा एक पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन का बाकायदा एक मानना है, और हम समझते हैं कि हुकूमत के अंदर भी जो अफराद हैं, वो अफराद जो ब्यूरोक्रेसी के अंदर हैं और मुल्क को जो चलाने की मतलब जिनके साथ है, वो बाशऊर लोग हैं। उन तक ऐसी चीज जो उनकी पहुंच में होती होगी या किसी तरह से वो इग्नोर हो जाती है, हमारी उसकी निशानदेही करने के लिए। MTI के ऊपर भी आपने देखा कि MTI के ऊपर ये वाहद ऑर्गेनाइजेशन PMA कि जिसने वहां पे रिटर्न के अंदर हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर सबमिट कराई। लाहौर हाई कोर्ट ने अब डायरेक्शंस इनको दी कि जो कंसर्न लोग हैं, जो स्टेक होल्डर हैं, उनसे मुशावरत के साथ आप MTI करो। हमने उनके साथ मुशावरत की भी, हम गंगाराम अस्पताल में भी जाके पार्टिसिपेट किया, मेयो हॉस्पिटल में भी जाके MTI पे पार्टिसिपेट किया, लिख के भी दी उन सेक्रेटरी साहब को, जो उन्होंने मीटिंग्स की उनके अंदर भी हमने जाके डिबेट के अंदर हिस्सा लिया, बिकॉज दिस इज आवर फॉर बिलीव दैट इज द ओनली वे।
یا ہمیں کنونس کر لو یا ہماری بات سے آپ کنونس. اب کیا کریں میاں صاحب اس چیز کا کہ جب ہم بات چیت کرتے ہیں تو وہ ہماری بات سنتے ہیں اور مانتے ہیں, لیکن جب دوسری چیز کرنی ہو تو پتہ چلتا ہے. اب ایم ٹی آئی نے جو یہ قانون نکال کے چھوڑ دیا ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادتی ہے. دیکھیں آپ میاں صاحب جو آپ نے فرمایا بالکل درست بات ہے, اور میں ایگری کرتا ہوں اس ڈس اپوائنٹمنٹ کے لیے. لوگوں کی جو ایکسپیکٹیشنز تھیں ابھی تک انہوں نے 2.5-3 سال ہونے کو آئے ہیں, تو چیزیں جو ہم سمجھتے ہیں بہتر ہوں. لیکن تھوڑا بہت میں بھی نظام کو سمجھتا ہوں, اینڈ آئی ایم اویئر آف کہ پہلی میٹنگ جو کیبنٹ کے ساتھ آئی تھی, میڈم یاسمین راشد نے وہاں پہ یہ پروپوز کر کے اور سبمٹ کیا تھا کہ 2 محکموں کو ایک محکمے کے اندر کر لیا جائے. ایک تو اس کے جو ایکسپینس ہیں وہ کم ہوئیں گے, ایڈمنسٹریشن بہتر ہوگی اور اس کے ریزلٹ بھی اچھے ہوں گے. لیکن انفارچونیٹلی یہ جو جس کا آپ بھی مطلب تذکرہ کرتے ہیں اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ بہت سے ایسے ایلیمنٹس ہیں جو کہ چیزوں کو درست ہونے کی طرف آ کے ہرڈلز کریٹ کرتے ہیں, وہ ایسا نہ ہو سکا. اب یہ حکومت نے نہیں چاہا, چیف منسٹر صاحب نے نہیں چاہا, کیبنٹ نے نہیں چاہا, بیوروکریسی نے نہیں چاہا, مجھے اس کا علم نہیں ہے, لیکن حقیقت یہی ہے کہ انہوں نے بڑی نیک نیتی کے ساتھ یہ چیز چاہی تھی, لیکن وہ ایسا نہ ہو سکا. اب دوسری چیز وہ کمپنیز کا ہے, اس کو بالکل ویسے چل رہی ہیں, کمپنیاں ویسے چلے جا رہی ہیں, 2 محکمے وہاں پہ رہے, کمپنیاں بھی وہاں پہ رہی. ابھی سمجھ ہی نہیں آتا کہ پنجاب کے اندر ہیلتھ سسٹم بھی کیسے ہوتا ہے. آپ کی پاکستان جو موجودہ حکومت ہے پنجاب میں, پاکستان تحریک انصاف, اور جو شعبہ صحت وزیر آپ کی وزیر صحت ہے, انہوں نے تو ان کے لگائے ہوئے پچھلی دور کے لگائے ہوئے بندوں کو بھی چینج نہیں کیا, انہی سے کام لیا ہے, اور بعد میں ان کو اضافی چارج بلکہ کانٹریکٹ پر بھی رکھا ہے ان لوگوں کو. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ایس پی ایم میں ہم کبھی ان چیزوں کو اپریشیٹ نہیں کرتے. جو کمپنی کلچر ہے یہاں پنجاب کے اندر جو لایا گیا اور پاکستان کے اندر لایا گیا, ہم کمپنی کلچر کی کل بھی مخالفت کرتے تھے, آج بھی مخالفت کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو مؤثر اور افیکٹو ہونا چاہیے. اگر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ مؤثر اور افیکٹو ہوگا چیزیں ٹھیک ہوئی. لیکن میں سمجھتا ہوں, اور آپ سمجھتے ہیں میاں صاحب, کہ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن ہمیشہ اسٹرینتھنگ آف دی انسٹیٹیوشنز کی, اور ہم انڈیویجول سے ہٹ کے انسٹیٹیوشنز کی بات کرتے ہیں. انسٹیٹیوشنز کی خاطر جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو ایک مؤثر اور افیکٹو ادارہ ہونا چاہیے جو ملک کے اندر, اور پنجاب کیا مطلب دیکھیں 51% آف دا پاپولیشن, بلکہ اس سے بھی بڑھ کے پاکستان کا یہ پنجاب ہے, اور پنجاب کے جو مطلب 12-13 کروڑ عوام یہاں پہ بیٹھے ہیں, اور ان کے لیے اگر صحت کے لیے ہم نے کمپنیاں, مزید آگے کمپنیاں ٹھیکہ در ٹھیکے اگر کر چلے ہیں تو نظام تو درست نہیں ہوئے گا. اور ہم کل بھی اس کے ساتھ نقاد تھے, اور آج بھی ہم سمجھتے ہیں کہ یہ درست نہیں ہے. اس کے کریکٹیو میئرز لینے چاہیے, اسینشلز ہیں. جب ہم یہ کریکٹیو میئرز لیں گے یہ کمپنیاں بھی بند ہوئیں گی, اس کی جو ایفیکیسی ہے, اس کی اکاؤنٹیبلٹی جو محکمے کی ہے وہ بھی اس کے ساتھ آئے گا. ٹیچنگ جو آپ تذکرہ کر رہے تھے کہ لوگوں کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے, اس کے اوپر بھی بڑا کرسٹل کلیئر چیزیں آنی چاہیے. اب کوئی نہ کوئی, میں نہیں سمجھتا کہ مطلب ڈاکٹر یاسمین راشد نے اس کو اپروول, there are certain other factors جو اس کے ساتھ کرتے ہیں, اور انسان certainly بے بس ہوتا ہے. آپ ایک چینل کی نمائندگی کرتے ہیں, میں چھوٹی موٹی تنظیم کی نمائندگی کرتا ہوں, لیکن میرے اوپر بھی کوئی نہ کوئی چیک اینڈ بیلنسز یا ایسی خواہشات ہوتی ہیں جو کہ میری نہیں ہو سکتا. آپ کے لیے بھی ایسا ہے کہ ایسی کوئی چیز ہوگی جو کہ آپ نہیں چاہتے, لیکن آپ کی اسائنمنٹ یا آپ کی ایسی وہ والی, میں نہیں کہتا کہ اس کے لیے کوئی مجبوری ہو. ایک بڑا لوگ کہتے ہیں کہ جی یاسمین راشد کو پھر استعفیٰ دے دینا چاہیے. میں ان میں سے جو سمجھتا ہوں کہ استعفیٰ نہیں دینا چاہیے, کیونکہ آپ جس نہج پہ بھی ہوتے ہیں کوئی نہ کوئی اپنا افیکٹولی. نظامی صاحب ابھی تو 2.5 سال ہو چکے ہیں, ابھی 2.5 کے باقی ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہونا چاہیے, کوئی اس میں دوسری رائے نہیں ہے. آپ نے پہلے جو ابھی آف دی ریکارڈ مجھے بات کہہ رہے تھے کہ میڈم نے پہلے کہا تھا کہ جی ریفرل سسٹم اس کے ساتھ آنا چاہیے. آپ کی بالکل درست بات ہے, میں اس کو نیگیٹ نہیں کر سکتا کہ ہمارے مسائل کا حل اقتصادی یا معاشرتی ایسی چیزوں کے ساتھ نہیں ہے. اگر یہاں پہ اس معاشرے میں صرف اور صرف پنجاب کے اندر میں بات کروں سرکاری ہسپتالوں کی, کہ اگر ریفرل سسٹم اگر بہتر طریقے سے آ جائے, اور آپ نے بالکل درست وہ فرمایا تھا کہ ریفرل سسٹم از دی آنسر, اور آپ نے مجھے یاد کیوں نہیں آ سکا یہ کہ میڈم نے پہلے آ کے یہ کہا تھا کہ ہم ریفرل سسٹم لے کے آئیں گے. میں اتفاق سے اس کے ساتھ مطلب والنٹیئر تھا اس سسٹم کے لیے, اور میڈم کے ساتھ ساتھ ہم نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں کام کیا. ہماری خواہش بھی تھی کہ ریفرل سسٹم کیا ہے, لیکن اگین اس کے ساتھ جو ہے ایک وہ ٹپیکل پیٹی برجوازی مطلب کہنا چاہیے کہ بیوروکریٹک ایٹیچیوڈ ہے, وہ اس کے ساتھ آڑے آتا ہے. وہ جب آڑے آتا ہے, ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کوئی نہ کوئی ٹائم لائن ہونی چاہیے, ایک ٹارگیٹ ہوتا ہے, وہ اچیو کرنے کی خاطر ہے. صوبے کے اندر کیا ہے, ایک چیف منسٹر ہے دی ہائیسٹ پوزیشن, نیکسٹ از دی منسٹر ہیلتھ جو کہ ہائیسٹ پوزیشن کے ساتھ ہوئے ہیں. اگر ان چیزوں کو اگر ابائڈ بائی کر کے جو بیوروکریسی اگر کام نہیں کر سکتے, وٹ از دا آؤٹ کم آف آل دیٹ. وہ جو ہوا تھا, جو میری ایک ڈس اپوائنٹمنٹ کے لیے تھا, مطلب آئی ایکٹیولی پارٹیسپیٹڈ دیئر,
اور میں تو ایک والنٹیئر ہوں, I was not being paid. گاڑی پہ بھی جاتا تو اپنا تیل خرچہ جو بھی, آپ جانتے ہیں کہ مطلب ایک سفید پوش آدمی تو وہ تو نہیں ہوں, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں بہتر ہوں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر میری کارکردگی سے معاشرے کے اندر ہم چیزیں, اور یہ امیر غریب سے ہٹ کے, اور نظام کے اوپر یہ لوگوں کا کہنا کہ یہ نظام تو جی ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا, بٹ I am of those جو سمجھتا ہے کہ یہ نظام بالکل ٹھیک ہوئے گا, ایسے چل نہیں سکتا. اور اس کو ٹھیک کرنے کی خاطر وہ میں اور آپ جتنے بھی ہم کام کرتے ہیں, آپ کی کاوشیں تھوڑی ہے. اگر آپ کے ماضی کو دیکھا جائے, UHS کی خاطر آپ کی کیسی کاوش ہے, اب آج دیکھا جائے تو کیا یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کوئی آئیڈیل ہو گئی ہے؟ ایسا تو نہیں ہوا, لیکن وہ کنٹینیو آن آف دیٹ. اگر کنٹینیوس پروسیس کے ساتھ اپنے کنسرن ساتھ چیزیں لے کے رکھیں گے تو چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہوئیں گی. اور یہ اگین کمنگ ٹو دی ہیپاٹائٹس, ایڈز, ملیریا, کووڈ-19 کورونا جس کو ہم کہتے ہیں, اس کے ساتھ یہ عوامی, پھر اس کے ساتھ جو ویکسینیشن کی خاطر ابھی جو چیزیں آ رہی ہیں حکومت کے ساتھ, فیصل سلطان صاحب مطلب مہربانی کہ وہ کبھی ہمارے ساتھ بات چیت کر لیتے ہیں, تو اس کے لیے بھی ویکسینیشن, آپ ہیلتھ بیٹ کرتے ہو, ہسپتالوں کے اندر رہتے ہو, مطلب یو آر دا فرنٹ لائنر, آپ کے لیے بھی اس کے ساتھ ہی آنے چاہیے. ایک جو ڈاکٹر بیٹھا ہے پولی کلینک کے اندر بیٹھا ہے, محلے کے اندر بیٹھا ہے, ہی از اے فرنٹ لائنر. کتنے لوگ اس کے ساتھ وہ ایکسپوزڈ ہوتے ہیں جس کے ساتھ دیکھنے کے لیے. تو یہ رائے جب تک حکومت سوشل آرگنائزیشنز کے ساتھ, سوشل ورکرز کے ساتھ کوئی سینسیبل, میں نہیں سمجھتا کہ خدا نخواستہ کہ وہ چاہتے نہیں ہیں, لیکن ان کو پتہ ہی نہیں ہے. ایک بابو بیٹھا دفتر کے اندر, اس کو کیا پتا کہ پولی کلینک کے ساتھ کیا ہوتا ہے. ایک فیملی فزیشین جو بیٹھا ہو وہ کیسے کیا کام کر رہا ہے. ایک رپورٹر ہے, آپ کے بڑے بڑے افسر, اگر بڑے افسر نے زندگی شروع وہاں سے کی ہے, نیور بین ٹو اے رپورٹر, تو اس کو کیا پتا کہ بھائی جان آپ کہاں کہاں جا کے ایکسپوز ہوتے. تو یہ وہ چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ آج کے اندر آنے کے لیے بھی, اگر کرونا کی خاطر ہم چیز دیکھیں, کرونا کی ویکسینیشن کے لیے پراپر, بٹ میرا بلیو یہ ہے کہ نظام جب درست ہوگا, جب سسٹم ٹھیک ہوگا, تو لوگ از خود ٹھیک ہو جاتے ہیں. جن لوگوں نے نہیں ٹھیک ہونا, خود بخود نظام ان کو نکال. نظام صاحب بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا اور ہم نے تفصیلاً بات کی. ناظرین, آج کے پروگرام میں تفصیلی بات کی ہیپاٹائٹس, ایڈز اور ان امراض کو کیسے ختم کرنا ہے, اور جو محکموں میں کچھ بے ضابطگیاں ہیں اس کے اوپر بھی بات کی, اور خاص طور پر ان کو کس طرح جو ہے وہ سفارشی کلچر ہے, اور اگر نظامی صاحب کا یہی کہنا ہے اگر نظام ٹھیک ہو جاتا ہے تو ہر بندہ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیتا ہے. تو آج کے اس پروگرام میں میں اجازت چاہتا ہوں, نئے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.